अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज दो खबरें आप लोगों के साथ शेयर करनी है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं और दोनों ही खबरें जो हैं वो शेयर सुर्खियाँ बनी तमाम अखबारात की। तकरीबन तमाम अखबारात में ये खबरें छपी और उसके बाद ही मैं आपको ये रिपोर्ट कर रही हूँ। तो आज के वीडियो में आपके साथ जो दो खबरें मैंने शेयर करनी है उसमें पहली खबर ये है कि गुलकार बिलाल सईद और एक्ट्रेस जो सबा कमर हैं उनके वारंट गिरफ्तारी जो हैं वो जारी हो चुके हैं और जल्द ही उनको गिरफ्तार करने के लिए छापे मारे जाएंगे। क्या है ये सारा मामला आज के वीडियो में आपको बताऊंगी और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी कि मिशा शफी केस में जो कि हैरेसमेंट का केस था और आपको पता है कि अली जफर ने ये केस किया था और उस केस में बुरे तरीके से फंस चुकी हैं अब इफ़त उमर एक्ट्रेस और उनके साथ पैरोडी करने वाले एक कमेडियन और उनके भी नाकाबिले ज़मानत गिरफ्तारी के जो वारंट है वो जारी हो चुके हैं। दोनों के बारे में आज आपको अपडेट करूंगी। शुरू करते हैं पहली खबर से, लेकिन हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। पहली खबर के मुताबिक अगर मैं आपको बताऊं तो जो लाहौर के जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं उन्होंने आज की समाअत की और समाअत के अंदर उन्होंने लगातार गैर हाजिर रहने पर, क्योंकि अदालत जो है वो बार बार सबा कमर और बिलाल सईद को तलब कर रही थी कि वो आएँ और अपना नैरेटिव दें, लेकिन क्योंकि ये दोनों हजरात जो हैं वो लगातार गैर हाजिर रहे तो मुसलसल गैर हाजिरी के बाद फाइनली इनके खिलाफ जो है वो वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी कर दिए गए हैं। और इस हवाले से मैं अगर आपको मज़ीद बताऊं तो इस वक्त सबा कमर जो हैं अभी कुछ दिन पहले तक तो वो एक निजी टेलीविज़न के एक ड्रामा सीरियल में बिजी थी और शूट्स में बिजी थी, लेकिन कहा यह जा रहा है हमारे ज़राए के मुताबिक कि इस वक्त वो जर्मनी जा चुकी हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि वो नॉन सीरियस हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि वो छुट्टियां मनाने चली गई हैं जबकि उनको पता था कि अदालत में उनकी हाजिरी है, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि अदालत से इस्तिस्ना लेने के लिए वो छुट्टियां मनाने के लिए चली गई हैं। लेकिन अगर आप मुझसे पूछे तो मैं कहूँगी कि उनके ऊपर वर्कलोड इतना ज़्यादा था काम की ज़्यादती के बाद। ज़ाहिर बात है हर इंसान कोशिश करता है कि वो थोड़ी सैर के लिए जाए, तो मुझे लगता है ज़ाती तौर पर कि वो इसलिए गई हैं। बहरहाल मैं साथ ही साथ आप लोगों को ये भी बताती चलूँ कि इस वक्त सबा कमर जो है वो जर्मनी बर्लिन के अंदर हैं। बर्लिन से उन्होंने अपना एक वीडियो भी जारी किया है जो काफ़ी हिट हो गया है। दूसरी तरफ यहाँ लाहौर के जो जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं वो काफ़ी गुस्से में हैं क्योंकि उन्होंने बार बार सबा कमर और बिलाल सईद को बुलाया और वो नहीं आ रहे। अब आप जानना चाहेंगे कि उनकी ये गिरफ्तारी के जो वारंट है वो क्यों जारी हुए और आप जानना चाहेंगे कि क्या केस है उनके ऊपर। तो मैं आपको याद करवाती चलूँ कि पिछले साल बिलाल सईद ने एक गाना बनाया था, उस गाने का शूट उन्होंने रखा था मस्जिद वज़ीर खान में जो अंदरून लाहौर के अंदर है। मस्जिद वज़ीर खान के अंदर जाकर जनाब अली इन्होंने शूट किया था और वहाँ पर इल्ज़ाम ये लगाया गया था सबा कमर और बिलाल सईद के ऊपर कि इन्होंने मस्जिद के अंदर डांस किया है। उस डांस और उस रक्स के नतीजे में जब इन्होंने अपना टीज़र जारी किया था सोशल मीडिया पे तो लोग बहुत ज़्यादा बरहम हो गए थे और लोगों का गुस्सा सातवें आसमान तक पहुँच गए थे। उसके बाद अकबरी मंडी के एक अकबरी मंडी बिल्कुल उधर ही है मस्जिद वज़ीर खान के पास ही, तो वहाँ पर एक वकील साहब हैं जिनका नाम है मंजूर फरहत। तो फरहत मंजूर साहब जो हैं इन्होंने बेसिकली सबा कमर के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर की थी और कहा था कि इन्होंने मस्जिद के तकद्दुस को पामाल किया है और इसलिए इनके खिलाफ जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया और बार बार इनको बुलाया जाता रहा, लेकिन क्योंकि ये लोग नहीं आए और मुसलसल गैर हाजिरी के बाद फाइनली इनके खिलाफ वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी कर दिए गए हैं। अच्छा जी, ये तो हो गई जी पहली खबर, लेकिन इसमें मैं अपना एक छोटा सा नैरेटिव ये देना चाहूँगी कि अगर इसमें लोगों ने सबा कमर के ऊपर तनकीद की तो तनकीद के ज़्यादा मुस्तहिक मेरा ख्याल है कि बिलाल सईद हैं। उसकी रीज़न क्या है कि सबा कमर एक एक्ट्रेस हैं। मोस्टली होता क्या है कि भी लास्ट वो मेरे साथ एक प्रोजेक्ट में थी, हम लोगों को लास्ट डे पर जाके पता चला कि जो लोकेशन है जहाँ पर हमने शूट करना है वो कहाँ पर है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो एक्टर्स होते हैं उनका ये काम हरगिज़ नहीं होता कि उनको ये पता हो कि जिस जगह पर शूट किया जा रहा है वहाँ पर कोई इस तरह की चीज़ तो नहीं है। मसलन मस्जिद वज़ीर खान के अंदर लोकेशन रखी गई तो इसमें ज़्यादा जो कसूरवार हैं वो कौन है, वो है जनाब जी बिलाल सईद। इस हवाले से मैं आपको बताती चलूँ कि जब उन्होंने मस्जिद वज़ीर खान से इजाज़त मांगी होगी तो इसमें मस्जिद वज़ीर खान का अमला भी उतना ही ज़िम्मेदार है, क्योंकि उनको पता था कि ये मस्जिद है तो उन्होंने रक्स के लिए इजाज़त कैसे दी या उन्होंने शूट के लिए इजाज़त कैसे दी। पहली बात तो ये है कि उनको शूट की इजाज़त देनी नहीं चाहिए थी। तो जनाब इसीलिए इसी नेग्लिजेंस की बुनियाद पर महकमा औकाफ ने जो मस्जिद वज़ीर खान के मैनेजर थे जिन्होंने इनको इजाज़त दी थी उनको मुअत्तल भी करवा दिया था। अब देखना यह है कि सबा कमर और बिलाल सईद का ये जो केस है ये पीछा कब छोड़ता है, क्योंकि लोगों का जो गुस्सा है वो सातवें आसमान पे है। लोग ये कह रहे हैं कि ऐसी जगह पर डांस करना, रक्स करना जो कि सरासर गैर शरई है। लेकिन मुझे ज़ाती तौर पे ये लगता है, जितना मैं सबा कमर को करीब से जानती हूँ, कि मुझे लगता है ये नेग्लिजेंस में सब कुछ हुआ, इसलिए कि
وہ ایک اداکارہ ہیں، ان کو آخر تک نہیں پتا تھا کہ یہ مسجد وزیر خان ہے. میں آپ کے ساتھ اپنا پرسنل واقعہ شیئر کرتی ہوں کہ میں خود مسجد وزیر خان جب پہلی بار گئی تو اس سے پہلے میں مسجد وزیر خان کا یہ واقعہ آپ لوگوں کو رپورٹ کر چکی ہوئی تھی. تو نارملی جس طرح ہم ڈریس اپ ہوتے ہیں اس طرح ہم گئے اور ہم نے دیکھا کہ وہاں لڑکیاں اسی طرح گھوم پھر رہی تھیں، اور مجھے جب بتایا گیا کہ یہ وہ والی مسجد وزیر خان ہے جس کا کیس بنا تھا، تو اس کے بعد تمام لوگوں کو میں نے کہا کہ یہاں پہ دوپٹہ لیں یا کوئی پردہ کریں. وہاں کی جو سیکیورٹی تھی کوئی کسی کو نہیں کہہ رہا تھا کہ آپ دوپٹہ لے کر اندر جائیں، اور وہ ایک عمارت بھی اس طرح کی بنی ہوئی تھی کہ وہاں سے مسجد جیسی فیل نہیں آ رہی تھی، پتہ نہیں چل رہا تھا کہ مسجد ہے. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتی ہوں کہ اس طرح کی جگہ پر جو سیکیورٹی ہوتی ہے ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ خواتین سے یہ کہیں کہ بنا پردے کے آپ اندر انٹر نہیں ہو سکتے، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ مسجد کا کیا تقدس ہے. اس کی مثال میں کچھ یوں دوں گی کہ ایک دفعہ میں یہ گردوارہ گئی تھی جو سکھوں کا گردوارہ ہوتا ہے، وہاں پہ ہم لوگوں کو ایک پروگرام شوٹ کرنا تھا. تو وہاں پر جو سکھ حضرات تھے وہ باہر کھڑے تھے، اور وہ تمام مسلمانوں کو، ہندوؤں کو، یا جو بھی دوسری کمیونٹیز کے لوگ آ رہے تھے ان تمام کو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جب تک آپ لوگ دوپٹہ نہیں لیں گے اور پاؤں سے جوتا نہیں اتاریں گے آپ گردوارے کے اندر انٹر نہیں ہو سکتے. تو یہ ان کا بھی تھوڑا فرض بنتا ہے. بہرحال ایکٹرز کو بھی تھوڑا اپنے طور پہ احتیاط کر لینی چاہیے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ صبا قمر کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں تو باقی لوگ بھی اتنے ہی ذمہ دار ہیں. بس اتنا سا کہنا چاہتی ہوں. آگے چلتے ہیں دوسری خبر کی طرف. تو جناب لاہور ہی کے اندر جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں جناب یوسف عبد الرحمان. انہوں نے سماعت کی میشا شفیع کیس کی، جس میں علی ظفر بھی شامل ہیں، جس میں عفت عمر بھی شامل ہیں، اور جس میں علی پیر گل جو ایک کمیڈین ہے وہ بھی شامل ہیں. اچھا جی، اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ جو عفت عمر ہیں ان کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری کیے، لیکن علی پیر گل جو کمیڈین ہیں ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری کر دیے. کیوں جاری کر دیا میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ علی ظفر کے خلاف سوشل میڈیا پر ایک مہم شروع کی تھی عفت عمر نے، جس میں علی پیر گل بھی شامل تھے. اور علی ظفر نے ان لوگوں کے خلاف، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ میشا شفیع نے الزام لگایا تھا ہیرسمنٹ کا، کس کے اوپر؟ علی ظفر کے اوپر، اور اس میں سپورٹ کیا تھا عفت عمر نے ان کو. اور اس کے بعد علی ظفر نے رجوع کر لیا تھا FIA سے، اور وہاں پر انہوں نے درخواست دی تھی کہ ان تمام لوگوں کو بلایا جائے اور کہا جائے کہ ثبوت دیں، اگر ثبوت نہیں ہے تو پھر ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ کئی پیشیاں بھگت چکی ہیں عفت عمر، کئی مرتبہ عدالت میں پیش ہو چکی ہیں، اور کئی مرتبہ انہوں نے استثناء حاصل کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن جو جوڈیشل مجسٹریٹ نے، انہوں نے کبھی بھی عفت عمر کو نہیں دیا ہے استثناء، اور بلکہ کہا ہے کہ آپ کو ہر بار حاضری دینی پڑے گی. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک مرتبہ تو عفت عمر جو ہیں وہاں بے ہوش ہونے کا ڈرامہ بھی رچا چکی ہیں، اور اس کے بعد جو وہاں پہ جج صاحب تھے انہوں نے کرسی منگوا کر عفت عمر کے لیے رکھی اور کہا کہ آپ اس پر بیٹھ کر بات کر لیں، کھڑے ہو کر بات مت کریں، لیکن اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ ہم آپ کو استثناء دیں گے تو ایسا ہرگز نہیں ہوگا. اور اسی وجہ سے عفت عمر پچھلے کافی عرصے سے کافی ذہنی دباؤ کا شکار ہیں، کیونکہ اس کیس سے ان کی جان نہیں چھوٹ رہی. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی پیشی میں بھی میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا، جب عدالت میں عفت عمر پیش ہوئی تھی تو ان سے اس طرح کے سوال و جواب کیے گئے تھے کہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ میشا شفیع نے جو الزام لگایا تھا علی ظفر پہ کہ انہوں نے ان کو جنسی طور پہ ہراساں کیا، اس میں آپ کیسے گواہ ہیں؟ جس میں عفت عمر نے کہا تھا کہ میرے گھر پہ بیٹھ کے میشا شفیع نے یہ بات کی تھی اپنی والدہ کے ساتھ، صبا حمید کے ساتھ انہوں نے بیٹھ کر یہ بات کی تھی، اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ بات کی تھی لیکن آپ لوگوں نے جو تصاویر شیئر کی تھیں وہ تو بڑی ہی ہنستی مسکراتی تھیں، اس میں تو کہیں ٹینشن نظر نہیں آ رہی تھی. جس کے بعد عفت عمر جو ہے وہ خاموش ہو گئی تھی، ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اور اب تک ان کی جان جو ہے وہ نہیں چھوٹ رہی اس کیس سے. اور ساتھ ہی میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ جو عفت عمر ہیں وہ کیونکہ اپنی عدالت کے اندر استثناء چاہتی ہیں کہ ان کی جو پیشی ہے وہ نہ ہو، لیکن کیونکہ جج صاحب ایسا نہیں چاہتے، جج صاحب چاہتے ہیں کہ ہر بار وہ حاضر ہوں، اور اس کا کوئی قانونی جواز بھی وہ پیش نہیں کر سکیں. اسی وجہ سے ان کے عفت عمر کے قابل ضمانت اور علی پیر گل کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں. جیسے جیسے اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوگی آپ لوگوں کو بتاتی چلوں گی. فی الحال تو یہ تمام ایکٹرز جن کا میں نے نام لیا ہے ایک عجیب قسم کے بھنور اور مشکل میں پھنس چکے ہیں. مزید ڈیولپمنٹ کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.